चंद रोज़ कबल सोशल मीडिया पे एक वीडियो रिकॉर्ड करवाई थी मौलाना हज़रत नक्शबंदी। उन्होंने अमीर अहले सुन्नत और दावत इस्लामी के मुतालिक चंद बातें की थी, उनका जवाब मैंने दिया। और इसके अलावा कई लोग जो सियासत और मज़हब के साथ उनका ताल्लुक़ है और वो बद मज़हबों के साथ मेल जोल करते हैं, उनके हवाले से सुलह कुल्लियत के रद्द पर मैंने इमाम अहमद रज़ा के फतावा रज़विया शरीफ और इसके अलावा और कुतुब से चंद दलाइल पेश किए। अब लोग मुझे सोशल मीडिया पे, फ़ोन कॉल्स पे, इसके अलावा कई और ज़राए से मैसेजेस कर रहे हैं जनाब कि आपको ये काम नहीं करना चाहिए था। जी क्यों? कहते हैं जी आपको चाहिए था कि आप लाहौर चले जाते, मौलाना हज़रत नक्शबंदी साहब के पास बैठते, उनसे बात करते, ये मामला क्लियर हो जाता। जनाब मैं आपसे कहना ये चाहता हूँ कि आप यही मशवरा मौलाना हज़रत नक्शबंदी साहब को भी दे देते कि जनाब अगर अमीर दावत इस्लामी का बयान आया है कि हमारी तंजीम का इंडिया में होने वाले कत्ल से ताल्लुक़ नहीं है, तो जनाब आप कराची तशरीफ़ ले जाते, वहाँ जाके इस बात को क्लियर करवाते। ये सोशल मीडिया वाला काम हमने शुरू नहीं किया, आपने जनाब वाला महफिल में जाके सोशल मीडिया पे आके दावत इस्लामी के खिलाफ बयान दिए। जनाब 400 मदरसे हों और जनाब 50 लाख मुरीद हों, कोई फ़ायदा नहीं है जब तक नमूसे रिसालत पे काम ना हो। जनाब ये काम आपने शुरू किया है और जब हम जवाबन कुछ कहते हैं तो जनाब आपको दर्द उठती है और लोग तरह तरह के एतराज़ात करते हैं। जनाब ये नहीं होना चाहिए था, मसलहत के खिलाफ है, आप जनाब सुन्नियत में इंतशार पैदा कर रहे हो। जनाब इसका मतलब तो ये हुआ आप बोलें तो चर्चे, हम बोलें तो पर्चे, ये दोहरा मेयार क्यों है जनाब इसके अलावा अभी तो कई राज इस सीने के अंदर महफूज हैं जिनके खिलाफ आप बातें कर रहे हैं ना, अमीर दावत इस्लामी के खिलाफ। एक दौर था जनाब नक्शबंदी साहब, आप भी उन्हीं के मुरीद थे। अभी सीने के अंदर राज दफन है, सोशल मीडिया पे मैं बयान नहीं करना चाहता। सोशल मीडिया पे आज मैं ये बयान रिकॉर्ड करवा रहा हूँ, जनाब मौलाना हज़रत साहब अमीर दावत इस्लामी और दावत इस्लामी के खिलाफ जो बयान दिया है इसको वापस लें और बद मज़हबों के साथ जो गठ जोड़ करते हैं, जो सुलह कुल्लियत करते हैं, उनकी मजम्मत करें। मैं यहाँ फैसलाबाद से चल के खुद लाहौर जाऊँगा, मौलाना हसन रज़ा नक्शबंदी के कदमों पे हाथ रख के उनसे माफ़ी मांगूंगा। क्यों? मेरा ज़ाती मामला कोई नहीं है। अल-हुब्बु फिल्लाह वल बुग़्ज़ु फिल्लाह, मोहब्बत भी अल्लाह और रसूल के लिए होनी चाहिए, दुश्मनी भी अल्लाह और रसूल के लिए होनी चाहिए। हमें किसी से ज़ाती नफरत कोई नहीं है। लोग कहते हैं जनाब मौलवी साहब तुम तहरीक लब्बैक के बहुत खिलाफ हो, अमीरुल मुजाहिदीन के खिलाफ बहुत हो तुम। जनाब वाला मैं वीडियो बयान के अंदर ये वाज़े तौर पर कह चुका हूँ कि अमीरुल मुजाहिदीन से मैं प्यार करता हूँ, मोहब्बत करता हूँ और इसी मोहब्बत को आखिरत के अंदर अपने लिए ज़रिया निजात समझता हूँ। जहाँ तक बात है कि मैं तहरीक लब्बैक से नफ़रत करता हूँ, ये आपके सामने पेश खिदमत है जनाब। ये तस्वीर है फैसलाबाद के साथ एक इलाका है खुलने वाला, वहाँ बाबा जी तशरीफ़ ले के आए थे जनाब इलेक्शंस के दिनों में। हम फैसलाबाद से अपना पूरा काफिला लेके गए थे, मैं बजाते खुद। ये आप देख रहे हैं बाबा जी किबला बयान फरमा रहे हैं, ये 7 बंदा नचीज खड़ा है। ये जो आप देख रहे हैं ये हमारे इलाके के जनाब MPA साहब हैं जिनके साथ 20 दिन में रहा हूँ, 20 दिन कैंपेन की है लब्बैक की और जलसों के अंदर खुद मैंने तकारीर की हैं कि लब्बैक को वोट दिया जाए, मैंने तकरीरें की हैं जनाब। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये जनाब फैसलाबाद का मशहूर चौक है, कचहरी बाजार वाला चौक। इस चौक में नमूसे रिसालत पे धरना हुआ था जनाब, हम अपने साथियों को लेके वहाँ पे पहुँचे थे। ये किसी और की तस्वीर नहीं है, ये मैं ही हूँ। तहरीक लब्बैक के धरने में खड़ा हूँ जनाब। तहरीक लब्बैक के इलेक्शन के दिनों में खुद इलेक्शन से एक रात कबल मैं इलेक्शन कमीशन के दफ्तर में गया फैसलाबाद के अंदर, जो है वोटिंग लिस्टें मैं खुद इन अपने हाथों के साथ लेके आया हूँ। सारी रात अपनी लाइब्रेरी में बैठ के अपने शागिर्दों को साथ लेके मैंने वोटिंग लिस्टें तैयार की। सुबह इलेक्शन से पहले हर एक पोलिंग स्टेशन पे पहुंचाई। हमारे इलाके के तहरीक लब्बैक के लोग इस बात पे गवाह हैं जनाब। ये जो आप तस्वीर अब देख रहे हैं ये जब नमूसा रिसालत पे धरना हुआ था, पहला धरना अल्लामा खादिम सैयदी साहब ने जो कामयाब हुआ था, उस धरने पर जब गिरफ्तारियां हुई, आप ये देख रहे हैं मकुआना जेल से जब असीरान नमूसा रिसालत रिहा हुए, ये मेरा शागिर्द है जो 2 माह तक जेल में रहा, ये डिवीजनल अमीर हैं लब्बैक के फैसलाबाद के आज भी हैं और ये 7 बंदा नचीज खड़ा है। और आप कहते हैं मैं तहरीक लब्बैक से नफरत करता हूँ, क्या ये नफरत है? ना भाई ना, हम अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी की तहरीक के साथ थे और आज भी अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी के मिशन के साथ हैं। मगर बात ये है, लोग पूछते हैं फिर आप भी इख्तिलाफ क्यों करते हो? बात ये है सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है अल-हुब्बु फिल्लाह वल बुग़्ज़ु फिल्लाह,
محبت بھی اللہ کے لیے ہونی چاہیے جناب، بغض بھی اللہ کے لیے ہونا چاہیے۔ آج بھی یہ لوگ اگر مولانا خادم حسین رضوی صاحب کے مشن پہ کام کریں، انہوں نے کسی بد مذہب کے ساتھ ہاتھ نہیں ملایا، صلح کلیت نہیں کی، گٹھ جوڑ نہیں کیا، آج بھی آپ ان کے مشن پہ چلیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، آپ سے آگے کھڑے ہوں گے جناب۔ ہم تحریک لبیک سے نفرت نہیں کرتے، علامہ خادم حسین صاحب سے نفرت نہیں کرتے، آپ تو خود اکابرین اہل سنت اور خود علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے مشن کے خلاف چل رہے ہیں، بد مذہبوں کے ساتھ، کبھی فضل الرحمان کے ساتھ جفے ڈالے جا رہے ہیں جناب، اور ہمیں تانا دیا جاتا ہے کہ آپ انتشار پھیلاتے ہیں۔ اصل بات یہ ہے، ہم اس لیے اختلاف نہیں کرتے کہ آپ امیر دعوت اسلامی سے اختلاف رکھتے ہیں، ہمارا مسئلہ یہ ہے، المیہ یہ ہے، درد اس لیے اس سینے میں ہوتا ہے، اس دل میں درد اس لیے ہوتا ہے جناب، آپ کو چاہیے تھا اپنوں کے ساتھ مل کے کام کیا جاتا۔ اشرف آصف جلالی کے ساتھ آپ کا اتحاد نہیں ہوا، قبلہ کنز العلماء کے ساتھ نہیں ہوا، اور علماء اہل سنت کے ساتھ بھی نہیں ہوا، ٹھیک ہے نہیں ہوا، کوئی بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، بات یہ ہے اپنوں کے ساتھ تو نہیں بیٹھے، غیروں کے ساتھ جا کے کیوں مل کے بیٹھے ہو؟ غیروں کے ساتھ بیٹھ بھی گئے ہو اور جناب اپنے کے خلاف آپ نے باتیں شروع کر دی ہیں، اس لیے ہمیں تکلیف ہوتی ہے، اس لیے درد اٹھتا ہے۔ اور یہ میری بات یاد رکھیں، آج کے دور میں جو بندہ امیر المجاہدین کے خلاف، اشرف آصف جلالی صاحب کے خلاف، قبلہ امیر اہل سنت کے خلاف زبان دراز کرتا ہے، میں اس بندے کو سنی نہیں سمجھتا، وہ مسلک اعلیٰ حضرت پہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ یہ وہ شخصیات ہیں جنہوں نے رضویت کے اوپر پہرا دیا ہے۔ اور آخری بات یہ جناب، کبھی کسی دعوت اسلامی کے چھوٹے سے کارکن نے بھی آپ کے کسی بندوں کو جناب کہا ہو جناب آپ چھوڑیں تحریک لبیک کو، جس طرح ہم کام کر رہے ہیں اس طرح کام کریں، دین کا تبلیغ کریں، جناب مساجد کے اندر درس دیں، چوک درس دیں، تواریخ تمام میں شرکت کریں، یہ کام کریں وہ کام کریں، کسی نے آپ کو زبردستی کی ہے؟ تو جناب آپ کیوں زبردستی کرتے ہیں کہ جناب آپ ہمارے ساتھ آئیں، میدان میں دھرنوں کے اندر شرکت کریں، سڑکوں پہ نکل آئیں، تلواریں اٹھا کے میدان میں آ جائیں، آپ کیوں مجبور کرتے ہیں جناب؟ امیر دعوت اسلامی نے جتنا دین کا کام، جتنا سنیت کا کام کیا ہے، کسی مائی کے لال نے کیا ہے، امیر اہل سنت نے 70 سے زیادہ شعبے دین اسلام کو دیے ہیں، سنیت کو دیے ہیں، یہ سنیت کا کام ہو رہا ہے جناب۔ امیر دعوت اسلامی نے امت مسلمہ کو، سنیت کو جناب جامعۃ المدینہ دیے جہاں سے علماء نکلتے ہیں، مدارس المدینہ دیے جہاں سے حفاظ نکلتے ہیں۔ حضور کی دکھیاری امت کرونا کے اندر پریشان تھی، FGRF دیا، اب سیلاب ہے، FGRF دیا جناب، حضور کی دکھیاری امت کی خیر کائی کی جائے۔ امیر اہل سنت نے دیکھا جناب بد مذہب جو ہیں دوسرے ممالک کے اندر جا کے لوگوں کے دین پہ اور جناب لوگوں کے ایمان پہ ڈاکے ڈال رہے ہیں، امیر دعوت اسلامی نے شعبہ بیرون ملک مجلس دے دیا، آج 100 سے زیادہ ملکوں کے اندر دعوت اسلامی کا کام ہو رہا ہے۔ امیر اہل سنت نے دیکھا جناب لوگ بد مذہبیت پھیلا رہے ہیں میڈیا کے اوپر، پیس ٹی وی، امن ٹی وی، پیغام ٹی وی، امیر دعوت اسلامی نے مدنی چینل دیا جو آج سنیت کی خدمت، رضویت کی خدمت گھر گھر کے اندر کر رہا ہے، ناموس رسالت میں پہرا دے رہا ہے جناب۔ امیر دعوت اسلامی نے دیکھا مزارات پہ طرح طرح کی خرافات ہو رہی ہیں، امیر دعوت اسلامی نے شعبہ مزارات اولیاء دیا ہے۔ امیر دعوت اسلامی نے دیکھا غریب امت کو تعویذات کے نام پہ جناب 2 نمبر بابے لوٹ رہے ہیں، امیر دعوت اسلامی نے شعبہ تعویذات طاریہ دیا ہے کہ جاؤ جا کے فی سبیل اللہ تعویذ حاصل کرو، اپنے مرض کا علاج کرو۔ امیر دعوت اسلامی نے کون سا ایسا شعبہ ہے جس میں دین کا کام نہیں کیا جناب؟ آپ یہ چاہتے ہیں یہ دعوت اسلامی والے سب کچھ چھوڑ کے، اتنا دین کا کام چھوڑ کے جناب سڑکوں پہ آ جائے، سیاست پہ آ جائے؟ جناب یہ کہاں کی سمجھداری ہے؟ اور آخر میں وہ لوگ جو کہتے ہیں جناب مولوی صاحب تمہاری کیا حیثیت ہے، تم مشہور ہونے کے لیے یہ باتیں کر رہے ہو، سوشل میڈیا پہ آ گئے مولانا حسن صاحب کے خلاف باتیں کر رہے ہو، جناب آپ کی کیا حیثیت ہے؟ بھائی میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں وہ مولانا صاحب جس امیر دعوت اسلامی کے خلاف بیان کر رہے ہیں جناب، امیر دعوت اسلامی اور دعوت اسلامی کے مقابل میں ان مولانا صاحب کی کیا حیثیت ہے؟ انہوں نے کیا کام کیا ہے جو میں نے اتنے شعبہ جات گنوائے؟ کس شعبے کے اندر وہ مولانا صاحب کام کر رہے ہیں مجھے بتایا جائے۔ اگر ہم بولیں ہم چھوٹے، اگر وہ بولیں وہ بڑے، بڑوں کا معاملہ ہے، بھئی یہ کہاں کا انصاف ہے؟ جی آپ مشہور ہونا چاہتے ہو، میں نے کہا اگر کوئی غیر جو پہلے امیر اہل سنت کا مرید تھا بیعت توڑ دے، پھر بیعت توڑ کے کسی اور سلسلے میں داخل ہو جائے اور وہ امیر اہل سنت کا نام لے کے اپنے آپ کو مشہور کروا سکتا ہے، تو ہم الیاس قادری کے محب ہو کے، مرید ہو کے الیاس قادری کا نام لے کے کیوں نہیں مشہور ہو سکتے؟ کوئی اس میں کا بات نہیں ہے۔